बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज टीवी में मैं आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। मेरे दोस्तों, मेरे पाकिस्तानियों, सलीम साफ़ी से मैं कहता हूँ कि सहाफ़ी वो इस्तीफ़ा दे दे, क्योंकि उन्होंने ये कहा था कि ये साबित हो जाए कि ये जो ख़त है, ये जो डॉक्यूमेंट है, अगर ये अमेरिका की तरफ से है और इमरान ख़ान साहब की हुकूमत के लिए ये उन्होंने इन लोगों को भेजा है जो आला कार हैं, जो बकौल इमरान ख़ान के ये अमेरिका के लिए काम कर रहे हैं, तो मैं इस अगर ये साबित हो जाता है, ये प्रूफ हो जाता है, तो मैं इसके बाद सहाफ़त से इस्तीफ़ा दे दूंगा। तो लिहाजा मैं कहता हूँ सलीम साफ़ी साहब को और हामिद मीर साहब को भी यहाँ कहता हूँ कि अगर गैरत का थोड़ा सा ज़रा भी तुम्हारे अंदर है तो फिर इस सहाफ़त से तुम लोग इस्तीफ़ा दे दो। पहली बात तो ये है कि तुम लोग सहाफ़ी नहीं हो, तुम लोग माउथ पीसेज हो नून लीग के और उसके अलावा दूसरे पीपल्स पार्टी के। इसलिए आप लोगों को सहाफ़ी कहना नहीं चाहिए, लेकिन चूँकि आप जिन शोबे में आप रहते हैं, काम करते हैं, उनको सहाफ़ी कहा जाता है, इसलिए आपको इस्तीफ़ा दे देना चाहिए। अब तो ये साबित हो गया। इस तरह से मैं आपको बताऊं कि जिस चीज़ को आर्मी चीफ़ ने साबित कर दिया है, आईएसआई के चीफ़ ने साबित कर दिया, और फिर मुसल्लह अफवाज के तीनों चीफ़ जो हैं उन्होंने इस डॉक्यूमेंट को साबित किए, तस्दीक कर दी है कि वाकई ये ख़त इमरान ख़ान साहब की हुकूमत को भेज दिया गया था और उसके मकासद यही थे जो इमरान ख़ान साहब बार बार अपने जलसों में बता चुके हैं, अपनी जो उनकी वैसे डिबेट होती है उसमें बता चुके हैं। तो अब इसके बाद सलीम साफ़ी का कोई हक़ नहीं है कि वो टीवी के ऊपर आकर बात करे और लोगों को गुमराह करें। इसलिए इसके अलावा जो दानिशवर हैं, जो इस वक्त एंकर हजरात हैं, जो बड़ी टीवी चैनल पे बातें करते हैं, शो करते हैं, उन लोगों को भी मैं हिदायत करता हूं कि खुदा को अगर मानते हैं, अल्लाह के रसूल को मानते हैं, तो ये बात कहना बंद कर दें कि अंग्रेज़ सच बोल रहे हैं और मुसलमान झूठ बोल रहे हैं। यानी कि जब से ये ख़त ओपन हुआ है तो इन लोगों ने कहना शुरू कर दिया है कि जो बयान आ गए अमेरिका के कौंसल खाने से, वहाँ से जो बयान आए अमेरिका का जो उन्होंने दिया है वो सच्चे हैं, और जो पाकिस्तान के लोग हैं यानी आर्मी चीफ़, ख़ुद वज़ीर आज़म और इसके अलावा जो तीनों मुसल्लह अफवाज के सरबराहान हैं वो झूठे हैं, और वो अंग्रेज़ जो हैं, वो जो गोरी चमड़ी वाले हैं, वो सच्चे हैं। मेरे दोस्तों, ये ग़ुलामाना सोच कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने निकालने की बहुत ज़्यादा कोशिश की थी, लेकिन अफसोस कि पाकिस्तान के अंदर ये सोच पाई जाती है कि एक आदमी अगर प्राइवेट सलवार कमीज़ में है तो उसका एहतराम नहीं किया जाता, लेकिन अगर एक आदमी पाकिस्तान में वही पेंट शर्ट पहन लेता है, बेशक वो कम पैसों वाली हो, लंडे की हो, लेकिन उसकी वैल्यू इसलिए बढ़ जाती है क्योंकि वो अंग्रेज़ों वाला लिबास पहन के आ जाता है। इसलिए आज भी इन लोगों ने वाज़े कर दिया। मैं पाकिस्तान के उन दानिशवरों से पूछना चाहता हूं जो बड़े बड़े दानिशवर हैं, बड़े बड़े एंकर हैं और बड़े बड़े टीवी चैनल पे बैठ के बातें करते हैं। आज वो कह रहे हैं कि अंग्रेज़ों ने जो बात कही है, यानी जब एहतजाज किया गया ये अमेरिका के कौंसल खाने पे, तो अंग्रेज़ ने आकर एक बात कह दी, और उसके बाद वाइट हाउस में एक लेडीज़ हैं, उन्होंने आके एक बात कह दी कि इस ख़त से हमारा कोई लेना देना नहीं है। तो इन लोगों ने उसी बात को उछालना शुरू कर दिया कि देखें जी, ये ख़त जो है ये उन लोगों की तरफ से नहीं है, लेकिन अपने जो इनके आर्मी चीफ़ हैं, वज़ीर आज़म हैं, DGI हैं या बाकी जो मुसल्लह अफवाज के सरबराहान हैं, उन्होंने इस ख़त की तस्दीक कर दी है। जब उन्होंने देखा तौसीक़ की है कि ये ख़त वाकई भेजा गया, उनके ऊपर ये ब्लेम कर रहे हैं कि वो झूठ बोल रहे हैं। तो ये कितनी बुरी बात है। लानत हो ऐसे सहाफ़ियों पे, ऐसे दानिशवरों पे जो अपने लोगों को बुरा कह रहे हैं, झूठा कह रहे हैं, और गोरी चमड़ी वाले अंग्रेज़ जो पेंट शर्ट में इनके सामने आते हैं, उसके सामने ये ग़ुलामी का पूरा पेश कर रहे हैं कि हम तुम्हारे ग़ुलाम हैं। मेरे दोस्तों, मेरे पाकिस्तानी, इसके अलावा सिंध के रंडी खाने में जितने मुनर्रिफ अरकान बैठे हैं, आमिर लियाकत समेत, आमिर लियाकत मैं इसलिए बात कर रहा हूँ कि आमिर लियाकत चंद दिन पहले अपनी बीवी के हमरा इमरान ख़ान साहब से मुलाकात करने गए थे, और उन्होंने वापसी पे कुछ हमारे जो रिपोर्टर खड़े थे उनको इंटरव्यू दिया था
کہ میں عمران خان صاحب کو مل کے آ رہا ہوں، میں نے ان کو کنونس کیا ہے، انہوں نے مجھے کنونس نہیں کیا، اور انہوں نے بڑی تکبر میں بات کی تھی، اور اس وقت بھی ہمیں پتہ چل گیا تھا کہ یہ جو گندی نالی کا کیڑا ہے، اس نے سندھ کے رنڈی خانے میں ہی ہے، اور اس نے آخر وہی کیا، وہ بھی سندھ کے رنڈی خانے میں چلا گیا اور ان منحرف اراکین کے ساتھ جا کے مل گیا۔ میرے دوستو، آج عمران خان صاحب نے ان لوگوں کے لیے بالکل واپسی کے دروازے بند کر دیے ہیں جو سندھ کے رنڈی خانے میں بیٹھے ہوئے تھے، جو زرداری کے ساتھ پیسوں سے بک گئے تھے، ان رنڈی خانے کے لوگوں کو، رنڈی خانے کی جو پیداوار تھی، ان کے لیے تحریک انصاف نے اپنے دروازے بند کر دیے ہیں، اور ان کو اپنا جو تحریک انصاف کا واٹس ایپ گروپ تھا اس سے بالکل ان کو نکال دیا ہے۔ میرے دوستو، اس کے علاوہ خاص طور پہ آپ کو بتانا ہے کہ کے پی کے اندر جو پاکستان تحریک انصاف کو ایک کامیابی ملی ہے، 64 سیٹوں سے یہ الیکشن ہوا، اور 32 سیٹوں پہ ڈائریکٹ تحریک انصاف کے لوگ جیت چکے ہیں اس وقت تک، اور 64 سیٹوں کا رزلٹ آ چکا ہے۔ اس کے علاوہ 10 لوگ جو ہیں وہ آزاد ہیں، اور وہ بھی تحریک انصاف کے ہی لوگ ہیں، یعنی 32 اور 10 42 یعنی 42 سیٹیں ہو گئی۔ 42 سیٹوں کے اوپر تحریک انصاف نے یہ مارکا مار لیا ہے، اور اس کے علاوہ جو بچتی سیٹیں ہیں اس کے اوپر 7 سیٹیں جو ہیں ملی ہیں مولانا فضل الرحمان کو، اور 5 سیٹیں ملی ہیں جماعت اسلامی کو، اور اسی طرح 4 سیٹیں ملی ہیں جناب مسلم لیگ نون کو، اور 1 سیٹ ملی ہے پیپلز پارٹی کو، جس کا سربراہ آصف علی زرداری ہے پیپلز پارٹی کا۔ اور نور عالم خان پیپلز پارٹی میں شامل جب ہوئے تو انہوں نے کہا تھا کہ میں کوئی بہت بڑا جھنڈا لگا دوں گا، تو آج نور عالم خان کو اس چیز کا پتہ چل گیا کہ اس کی جو پارٹی ہے اس نے کے پی کے سے 1 سیٹ صرف اور وہ لی ہے۔ تو یہ سارا جو کھیل ہے عمران خان صاحب کی طرف جھکاؤ کرتا جا رہا ہے۔ اب اس چیز کا امپیکٹ کے پی کے لوگوں نے دکھا دیا ہے کہ آپ انگریزوں کے غلام ہو، ہم آپ کو ووٹ ہی نہیں دیں گے۔ آپ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب اس کی پاپولرٹی کم ہوئی ہے، تو انہوں نے دکھا دیا ہے کہ عمران خان صاحب کی پاپولرٹی بڑی ہے، وہ پاپولر زیادہ ہوئے ہیں، کم نہیں ہوئے۔ تو کے پی کے لوگوں نے کم از کم ان 3-4 جو بڑی جماعتیں ہیں ان کے منہ پہ زناٹے دار تھپڑ مارا ہے، اور عمران خان صاحب کے پلڑے میں اپنا ووٹ ڈال دیا ہے۔ میرے دوستو، میرے پاکستانیوں، آنے والا وقت سنڈے کو ووٹنگ ہونی ہے، 11:30 بجے قومی اسمبلی کا اجلاس بلوایا گیا ہے۔ انشاءاللہ میرے اللہ نے منظور کیا تو عمران خان صاحب وہاں سے سرخرو ہوں گے اور جیت کے آپ کے سامنے آئیں گے، کیونکہ اس ڈاکومنٹ کے بعد جو خط دکھایا گیا ہے، اس خط کے بعد کتنے ایسے لوگ ہیں جن کا ضمیر جاگ چکا ہے۔ یہ میں ان لوگوں کی بات نہیں کر رہا جو سندھ کے رنڈی خانے میں بیٹھے ہوئے ہیں، میں ان لوگوں کی بات کر رہا ہوں جو مسلم لیگ نون کے لوگ ہیں، ایم این ایز ہیں، اور پیپلز پارٹی کے ایم این ایز ہیں، اور اسی طرح جے یو آئی کے ایم این ایز ہیں، جو پاکستان تحریک انصاف کے رابطے میں ہیں۔ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے وہ لوگ ان کو ووٹ ہی نہیں ڈالیں گے، وہ جائیں گے ضرور اسمبلی کے اندر لیکن ووٹ ان کو نہیں ڈالیں گے، اور اگر ڈالیں گے تو اس کے اوپر کراس کریں گے تاکہ یہ ووٹ ضائع ہو جائے۔ میرے دوست، میرے پاکستانیوں، انشاءاللہ اچھی امید کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔